अपने अपने मोहतरम अपने कायद लियाकत बलोच साहब को दावा देता हूँ कि वो स्टेज पर आए, अपने अपने ख्यालात का इजहार करें। इससे पहले नारे का जवाब हो जाए। तेरी सोच मेरी सोच, तेरी सोच मेरी सोच। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बहुत ही अजीज दोस्तों, भाइयों, अजीज नौजवानों, आप हुनरमंद हैं, मेहनतकश हैं, मेहनत के साथ रोज़ी कमाते हैं। मेहनतकश हुनरमंद अल्लाह का भी दोस्त है और कौम के लिए भी बराबर। मुल्क में इंतखाबात का ऐलान भी हुआ है। 8 फरवरी को इंशाअल्लाह मुल्क में इंतखाबात। हम जमात इस्लामी की तरफ से तराजू निशान के साथ हमने 128 से मुझे उम्मीदवार बनाया गया है। जनाब खुबैब नज़ीर साहब को इस सूबाई हल्के से उम्मीदवार बनाया गया। अब अमलन इंतखाब का मरला शुरू हो गया, लेकिन लोगों में एक मायूसी है, सवाल है और कान में पूछते हैं कि इलेक्शन होना भी है कि नहीं। और बड़े बड़े लोग दावे से कहते हैं कि लिखवा लो जी कि इलेक्शन नीचे हो। और यही बेयकीनी और बेएतमादी जो है हमारी सियासत को, पार्लियामेंट को, पाकिस्तान के वजूद को कमज़ोर कर दे। जो कौम बाएतमाद होती है, हौसलामंद होती है, अपनी मंजिल और मकसद से आशना होती है, वो पूरी मजबूती के साथ हर मुश्किल का मुकाबला कर सकती है। हमारे मुल्क में फौजी आमरीत और एस्टेब्लिशमेंट की ताकत सियासत को यरगमाल बनाती है और हमारे मुल्क के सियासतदान इक़्तिदार के लालची और कुर्सी की खातिर हर कंप्रोमाइज करने वाले इस फौजी और सिविल एस्टेब्लिशमेंट के आलाकार बनते हैं। जब इनकी ये कमज़ोरियाँ उनके पास होती हैं, ये कभी एक को लाडला बनाती हैं, फिर गोद से उतार के दूसरे को बना लेते हैं और फिर माल, दौलत, पैसे और प्रोपेगंडे पर ये हुक्मरानी हासिल कर लेते हैं। लेकिन अमलन पाकिस्तान की हालत को देखें। पाकिस्तान तो बेहतरीन मुल्क है, एटमी सलाहियत रखता है, पाकिस्तान की ज़रख़ेज़ ज़मीन है, इसके आवाम, नौजवान, इसके हुनरमंद, इसकी ख़वातीन, कौम की बेटियां बेपनाह सलाहियतें रखती हैं। हमारे डॉक्टर, इंजीनियर, हमारे सनतकार, हमारे सरमायाकार बैरूने मुल्क पाकिस्तानी हमारे लिए एक बड़ी ताकतवर हैसियत रखते हैं। लेकिन सवाल यही पैदा होता है, इतना शानदार मुल्क जो अपने कदमों पे खड़ा हो सकता है, इसे दुनिया में क्यों रुसवा किया गया? हमारे लिए क्यों जिल्लत पैदा की गई? ये कशकोल फैला के, कर्जे लेके, सूद की लानत मुसल्लत करके इस पाकिस्तान को क्यों बदनाम किया गया? आखिर कौम पूछती है, सवाल करती है,
सियासतदानों से, सियासी जमातों से, हुक्मरानों से ये सवाल करना बनता है कि हमारी गुर्बत का कौन जिम्मेदार, हमारी तालीम का तबाही का जिम्मेदार कौन, हमारी सेहत को किसने बर्बाद किया, हमारे मुल्क में करप्शन के अंबार किसने खड़े किए। आज थाने तबाह हैं, अदालतें तबाह हैं, इंसाफ बिकता है, गरीब की सुनवाई नहीं होती, आम आदमी की कोई बात नहीं सुनता। आखिर ये रियासत का निजाम ये किसने चलाना? ये फौज का काम नहीं है, ये सिविल ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं है, ये नौकरशाही का काम नहीं है, ये सियासतदान और सियासी जमातों का काम है। आज ये बेयकीनी है, 8 फरवरी आने वाली है, लेकिन ये जमातें आज टीवी पे बैठ के, सोशल मीडिया पे बैठ के, माल दौलत पैसा खर्च करके और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के साथ लोगों को गुमराह करने पे लगे हुए। अवाम में आए, लोगों में आए, लोगों का सामना करें, लोगों को जवाब दें कि आपकी बारियां लगी हैं, आप हुक्मरानी पर आए हैं, आप इक़्तिदार पर आए हैं, आप पंजाब के मालिक रहे हैं, पंजाब की हुकूमतें आपके पास नहीं है। आज पंजाब क्यों बदनाम है? पंजाब की सियासत क्यों मफाद परस्ती के दर्जे में है? ये जागीरदार वडेरे, ये चौधराटे, ये नाअहल लोग, करप्ट लोग कौम की तकदीर के साथ क्यों खेलते हैं? ये सियासत को माल दौलत का खेल क्यों बनाया है? ये कौम के सामने जवाब दें। इसीलिए आज सामना करने की बजाय एक नूरा कुश्ती है, बाहम दस्तों गिरेबान है, लोगों के सामने एक कश्मकश पैदा करते हैं, जहरीली पोलराइजेशन पैदा करते हैं, कौम को तकसीम करते हैं, फिरकों में तकसीम करते हैं, बिरादरियों में तकसीम करते हैं, जबानों में तकसीम करते हैं। और ये तकसीम की बुनियाद पे एक मफाद परस्त टोला, मराद याफ्ता तबका, ये बिगड़ा शराबिया, ये 25 करोड़ आवाम की तकदीर के साथ खेल रहा है। मैं आपके सामने हाजिर हूं। मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का सदर रहा, 1985 से मैं 4 मरतबा कौमी असम्बली का मेंबर बना, पार्लियामेंट को जानता हूं। ये लीडरशिप, ये जमातें, ये तमाम क़यादतें असम्बलियों में इनके साथ काम किया है। मैं बिला खौफ तरदीद कहना चाहता हूं, अपने तजर्बे की बुनियाद पे कहना चाहता हूं, इन दिलों में तेल नहीं, इनमें सलाहियत नहीं, इनमें कैपेबिलिटी नहीं। पीपल पार्टी को आजमाया, शरीफ खानदान को आजमाया, एस्टैब्लिशमेंट ने पूरे सहारे दिए। जब लोग इनसे मायूस हुए, इमरान खान साहब को मौका मिला, इस पंजाब में उनके पास हुकूमत, आखिर कोई तो जवाब दे कि उस्मान बुज़दार, वसीम अकरम प्लस को पंजाब पर क्यों मुसल्लत किया, पंजाब को क्यों बर्बाद किया। आज वो उस्मान बुज़दार कहाँ है? वो कहाँ खड़ा है? गरीब कारकुन, गरीब वर्कर मार खाता है, बड़ी गरीब कारकुन मेहनत करता है, लेकिन ये जमातें मराद याफ्ता तबके के सामने सब कुछ ढेर कर दे। इसलिए मेरे अजीजों, आज ये जो गुर्बत है, ये जो मईशत की तबाही है, ये सूद की लानत है, ये कर्जों का अंबार है, ये सूद की किस्तें, ये पूरी कौमी सियासत जो बर्बाद है, इसके जिम्मेदार जहां फौजी और सिविल एस्टैब्लिशमेंट है, वहीं उसके साथ ये नाअहल हुक्मरान टोला, ये नाअहल हुक्मरान तबका, ये बार बार इक़्तिदार पे आने वाला तबका है। और ये सियासी बेवफा
پاکستان کے ماتھے پر کلنکر ٹیکا ہے۔ جیسے ایک مشکل گھڑی آتی ہے بھاگ جاتے، جیسے مشکل گھڑی آتی ہے بے وفا ہو جاتے، نئی جماعتوں کی ٹکٹیں خرید کر لوگوں کو بے وقوف بناتے۔ میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ باب پاکستان کا مسئلہ، یہ سی بی ڈی کا مسئلہ، یہ لوگوں کے ساتھ یہ کھیل اور تماشا، یہ اسی صورت میں حل ہو سکتا ہے کہ سیاست میں استحکام آنا چاہیے، انتخاب شفاف اور غیر جانبدارانہ ہونا چاہیے، عوام کا اعتماد پیدا ہونا چاہیے، سیاسی استحکام ہوگا، پاکستان بحرانوں سے نکل آئے۔ لیکن یہ سیاسی استحکام یہ کھیل تماشے سے نہیں ہو سکتا، یہ نعرے بازی سے نہیں ہو سکتا، یہ لوگوں سے دھوکہ کر کے نہیں ہو سکتا، فریب کر کے نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے اہلیت کی ضرورت ہے، امانت اور دیانت کی ضرورت ہے، خدمت کی ضرورت ہے۔ اسلام کس چیز کا نام ہے؟ اللہ کی بندگی بجا لانا، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا، مخلوق کی خدمت کرنا۔ لیکن یہ کام اسی وقت ہو سکتا ہے کوئی منظم جماعت ہو، ملک گیر جماعت ہو، اللہ کے دین پر یقین رکھنے والی جماعت ہو، قرآن و سنت کی بالادستی کا جذبہ رکھنے والی جماعت ہو۔ اور جماعت اسلامی اس ملک میں یہی نصب العین اور منشور رکھتی ہے، ہم ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی لانا چاہتے ہیں، ہم سیاست میں شرافت، اہلیت اور خدمت کا پورا نظام لانا چاہتے ہیں، ہم اس ملک کے وسائل قوم پر اعتماد کے ساتھ، زرخیز زمین کی طاقت کے ساتھ ہم کشکول توڑ کے پاکستان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ پاکستان میں صلاحیت ہے کہ اگر کوئی ہمت کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ اس مسئلے اور اس چیلنج کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ جماعت اسلامی قوم سے ہم آپ سے عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارے دکھ سکھ ساتھ یہی لائن سے پار یہ پوری آبادیاں جانتی ہیں، پختہ کروایا، کچی آبادیوں کو پکا کروایا، سیوریج لائے، گیس لائے، بجلی لائے، لوگوں کو مالکانہ حقوق دلوائے اور اس کی جنگ لڑی ہے۔ یہاں بڑے بڑے بلڈوزر، لار امپرومنٹ ٹرسٹ، LDA اور بڑی پل سے ان آبادیوں کو گرانے آئی تھی، الحمدللہ ان کے سامنے استقامت سے کھڑے ہوئے۔ اور یہی رشتہ ہمارا لوگوں کے ساتھ، ہم غریب ہیں، ہم نادار ہیں، ہم ناتواں ہیں، ہم کمزور لوگ ہیں، لیکن اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں۔ ہماری گردنیں اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں ہیں۔ الحمدللہ کوئی حکمران اقتدار ہماری قیمت نہیں لگا سکتا کہ ہم نے اپنی جانوں کے سودے اللہ کے ساتھ جنت کے بدلے کیے ہو۔ ہم عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ میری آپ سے اپیل ہے، خباب نذیر صاحب باصلاحیت نوجوان اور اس جدید دور میں IT کی پوری مہارت رکھنے والے، ہر چیز پر اپنا ایک پوری گرفت رکھنے والے، آپ ہمارا ساتھ، ترازو نشان کا ساتھ، جماعت اسلامی کا ساتھ، آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں، ہمارے دکھ سکھ بھی سانجھے، ہم درد مشترک اور قدر مشترک پر یقین رکھنے والے، انشاءاللہ ہمارے ساتھ چلنے میں کبھی کسی کو پشیمانی نہیں، نہ ہم آپ کو دھوکہ دیں گے، نہ فریب دیں گے اور نہ ہی جھوٹ بولیں گے۔ سچائی کی طاقت کے ساتھ ہم لوگوں کی خدمت کا ایک انشاءاللہ ریکارڈ قائم کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان انتخابات میں ایمانی طاقت کے ساتھ صحیح فیصلہ کریں، صحیح گواہی دیں، ووٹ کا صحیح حق استعمال کرنے کی اللہ توفیق عطا کر دے، ترازو کا ساتھ دے۔ انشاءاللہ ترازو
پاکستان میں جیت کا نشان بنے، عدل و انصاف کا نشان بنے، ملک کے وسائل منصفانہ تقسیم کا نشان بنے گا، اور پاکستان کے عوام ان کا یہ مقدر نہیں ہونا چاہیے کہ ذلت میں ایڑیاں رگڑتے رہیں اور ایک مٹھی بھر اشرافیہ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کھیل کھیلتا رہے۔ انشاءاللہ ہم یہ زنجیریں توڑیں، ہم یہ غلامی توڑیں، ہم اس پاکستان کے عوام کو حق اور سچ کی بنیاد پر ایک عزت اور وقار کا مقام دلائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔